इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन। ए अल्लाह, मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझसे ही मदद मांगता हूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त नाजिम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक और फिट फाट होंगे। दोस्तों, आज भी आपसे रोमानिया एम्बेसी के हवाले से बात करनी है, क्योंकि जिन लोगों का वर्क परमिट आ गया है या नहीं आया, वो तमाम बातों को छोड़कर पहले सबसे पहले अपने इंटरव्यू पर ही सिर्फ ध्यान दें। लेकिन बाकी सब काम तो इंशाल्लाह आस्ता आस्ता हो ही जाएंगे। लेकिन एक इंटरव्यू ही थोड़ा सा मुश्किल काम है, जिस पर आपने खुद ही तवज्जो देनी है और खुद ही हिम्मत करके तैयारी करनी है। दोस्तों, चंद सवालात ही तो हैं जिनकी तैयारी आपको इंग्लिश में करनी है। वो सवालात आपके लिए बहुत ही फायदा मंद भी हैं, जो आपको आने चाहिए, आगे भी आपके लिए आसानियां पैदा करेंगे, क्योंकि इंसान को अपना आप इंग्लिश में बताना आना चाहिए। तो दोस्तों, आपके लिए सवालात की तैयारी का बहुत ही आसान सा तरीका लेकर आया हूं, जिसको जानकर आपको बहुत आसानी होगी, क्योंकि हर वो एक बंदा जिसने रोमानिया जाना है, उसके सर पर इंटरव्यू की ही तलवार लटक रही है। मेरा मतलब पढ़े लिखे हों या मेरे जैसे हों, सब ही परेशान हैं, क्योंकि एक थोड़ा सा मुश्किल मरहला है। तो दोस्तों, अगर कोई फैमिली में पढ़ा लिखा है, उनके पास बैठकर रोजाना के 2-2, 4-4 सवाल याद कर लिया करें। घर में कोई बहन भाई या कोई बच्चा ही पढ़ा लिखा हो, या फिर घर में कोई ऐसा इफराद जिसको थोड़ी बहुत ही इंग्लिश आती हो। आज आपको मैं ये बताता हूँ कि मैं तैयारी कैसे घर में करता हूँ। मैं अपने 8 साल के बेटे के साथ बैठकर तैयारी करता हूँ। सबसे पहले तो वो आपको ये पूछेंगे, क्या आपको इंग्लिश आती है? वो आपको इंग्लिश में इस तरह से पूछेंगे, डू यू नो इंग्लिश? यस आ लिटिल बिट। इसका मतलब है कि आपको इंग्लिश आती है। मैंने जवाब दिया, हाँ थोड़ी थोड़ी आती है। अगर वो आपको इंग्लिश में आपका नाम पूछते हैं तो आप क्या कहेंगे? व्हाट इज योर नेम? माई नेम इज नाजिम। के उसने पूछा आपसे आपका नाम क्या है, तो आपने अपना नाम बताना है। दोस्तों, अगर आपसे आपकी वालदा या वालिद का नाम पूछते हैं इंग्लिश में, फादर नेम, मदर नेम, तो इसका जवाब तो आप दे सकते हैं। क्या आप शादीशुदा हैं? इसको इंग्लिश में ऐसे बोला जाएगा, आर यू मैरिड? यस आई एम मैरिड। जी मैं शादीशुदा हूँ, इसका मतलब ये है। अगर कोई मैरिड है तो वो ये जवाब दे, हर एक कोई ना दे दे कि मैं मैरिड हूँ। अगर आपसे वो पूछते हैं कि आपकी फैमिली में कितने लोग हैं, तो इंग्लिश में उसे कुछ इस तरह से कहा जाएगा, हाउ मैनी फैमिली मेंबर्स डू यू हैव? आई हैव 1 किड एंड वाइफ। क्योंकि मेरी फैमिली में 2 ही मेंबर हैं, तो मैं तो यही बताऊंगा। आपकी फैमिली में जितने होंगे आपने उतने ही बताने हैं। अगर वो आपसे पूछते हैं कि आपके बच्चे कितने हैं, तो इंग्लिश में कुछ इस तरह से पूछा जाएगा, हाउ मैनी चिल्ड्रन डू यू हैव? आई हैव 1 बॉय, मतलब कि मेरा एक बेटा है। अगर वो आपसे पूछते हैं कि आपका बच्चा कितने साल का है, तो उसको इंग्लिश में कुछ इस तरह से कहेंगे, व्हाट इज द एज ऑफ योर चिल्ड्रन? माई सन 8 ईयर ओल्ड। इसका मतलब है कि मेरा बेटा 8 साल का है। अगर वो आपसे आपकी उम्र पूछते हैं इंग्लिश में, तो उसे कुछ इस तरह से कहा जाएगा, व्हाट इज योर एज? आई एम 40 ईयर्स ओल्ड, के मेरी उम्र 40 साल है। अगर वो आपसे पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो उसको इंग्लिश में कुछ इस तरह कहा जाएगा, वेयर आर यू गोइंग टू? आई एम गोइंग टू रोमानिया, के मैं रोमानिया जा रहा हूँ। अगर वो आपसे पूछते हैं कि आप रोमानिया के किस शहर में जा रहे हैं, तो उसकी इंग्लिश कुछ इस तरह की होगी, टू विच सिटी यू आर गोइंग? तिमिसवारा। अगर वो आपसे पूछते हैं आपकी कंपनी का नाम, तो उसको इंग्लिश में कुछ इस तरह कहा जाएगा, व्हाट इज योर कंपनी नेम? कटेलिया ऑफिस SRL, मेरी कंपनी का नाम ये है। अगर वो आपसे पूछते हैं कि आपकी कंपनी क्या करती है, तो उसका इंग्लिश में कुछ इस तरह से कहा जाएगा, व्हाट इज योर कंपनी डू? तो आपने उसको इंग्लिश में कुछ इस तरह से बताना है, मैन्युफैक्चर ऑफ प्लास्टिक आर्टिकल्स फॉर कंस्ट्रक्शन। वो कंस्ट्रक्शन के लिए प्लास्टिक आर्टिकल्स बनाती है। अगर वो आपसे पूछते हैं कि आपका कंपनी में क्या काम है, तो उसको इंग्लिश में कुछ इस तरह कहा जाएगा, व्हाट इज योर वर्क इन कंपनी? लेबर, मजदूर का काम। जब वो पूछेंगे कि आपके ओनर या बॉस का नाम क्या है कंपनी के, तो इंग्लिश में कुछ इस तरह से पूछेंगे, व्हाट इज द नेम ऑफ योर ओनर बॉस?
آپ نے جو آپ کی کمپنی کے اونر کا نام ہوگا آپ نے وہ بتانا ہے۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ اس کمپنی میں آپ کی سیلری کتنی ہے تو اس کا انگلش میں کچھ اس طرح سے پوچھیں گے، وٹ از یور سیلری ان دا کمپنی؟ 3000 لیز مطلب 3000 لیز وہاں کے۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی مدد کس نے کی ویزا حاصل کرنے میں تو وہ کچھ اس طرح سے انگلش میں پوچھیں گے، Who helped you to get the visa؟ مائی فرینڈس مطلب میرے دوستوں نے۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو ویزا کیسے ملا وہ انگلش میں کچھ اس طرح سے پوچھیں گے، ہاؤ یو گوٹ ویزا؟ ٹریول ایجنسی مطلب آپ نے کہاں سے ویزا حاصل کیا تو آپ نے بتانا ہے میں اس ٹریول ایجنسی سے میں نے حاصل کیا ہے۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ ہر دن کتنے گھنٹے کام کریں گے تو وہ انگلش میں کچھ اس طرح سے پوچھیں گے، ہاؤ مینی ورکنگ آورس پر ڈیز؟ 8 hours پر ڈے مطلب 8 گھنٹے ہر ایک دن۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ اس کمپنی میں آپ کی سیلری کیا ہے تو وہ انگلش میں کچھ اس طرح پوچھیں گے، واٹ واز یور سیلری ان دس کمپنی؟ 30,000 پاکستانی روپیز۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ ایک ہفتے میں کتنے دن کام کریں گے تو وہ انگلش میں کچھ اس طرح سے آپ سے پوچھیں گے، ہاؤ مینی ڈیز ان اے ویک یو ورک؟ 5 days پر ویک، سیٹرڈے سنڈے فری مطلب 5 دن ہر ہفتے اور سیٹرڈے سنڈے فری۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ اگر آپ کا کانٹریکٹ ختم ہو جائے تو آپ کیا کریں گے، اس کی انگلش وہ کچھ اس طرح سے پوچھیں گے، واٹ ول یو ڈو وین کانٹریکٹ ول بی فنشڈ؟ آئی ول کم بیک ٹو پاکستان کہ میں پاکستان واپس آ جاؤں گا۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ رومانیہ سے کسی اور کنٹری میں تو بھاگیں گے نہیں تو اس کا انگلش کچھ اس طرح سے پوچھی جائے گی، wouldn't you run away to any other country from Romania؟ نو سر مطلب کہ میں نہیں کہیں اور جاؤں گا۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ اگر آپ کا یورپ کنٹریز میں کوئی بھی جاننے والا رہتا ہے تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، ڈو یو ہیو اینی ریلیٹیو ان اینی آف دا یورپ کنٹریز؟ نو سر مطلب نہیں ہے، میرا وہاں پہ کوئی بھی جاننے والا نہیں ہے کسی بھی یورپ کی کنٹری میں۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ رومانیہ سے کسی اور کنٹری میں تو نہیں جائیں گے تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، ول یو گو ٹو اینی ادر کنٹری؟ نو سر۔ اگر وہ پوچھتے ہیں کہ آپ رومانیہ کیوں جا رہے ہیں تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، وائی آر یو گوئنگ ٹو رومانیہ؟ فار ورک، برائٹ فیوچر اینڈ ٹو سپورٹ فیملی مطلب کام کے لیے اور مستقبل اور فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے، اس لیے جا رہا ہوں۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ رومانیہ کو آپ نے کام کرنے کے لیے کیوں چنا تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، وائی یو چوز رومانیہ فار ورک؟ رومانیہ از اے گڈ کنٹری فار ورک، پیپل آف رومانیہ آر گڈ ان نیچر، رومانیہ از ڈیولپنگ کنٹری ود ہائی انکم اکانومی۔ مطلب یہ کہ رومانیہ ایک بہت اچھا ملک ہے اور رومانیہ کے جو لوگ ہیں وہ کافی اچھے ہیں نیچر میں، اور رومانیہ ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے وہ بھی ایک ہائی انکم اور اکانومی کے ساتھ۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ رومانیہ میں کہاں اسٹے کر رہے ہیں مطلب کہاں رک رہے ہیں تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، ویئر ول یو بی اسٹیئنگ ان رومانیہ؟ دا کمپنی پرووائڈنگ می اکوموڈیشن مطلب کمپنی مجھے رہنے کی جگہ دے رہی ہے، میں وہاں رہوں گا۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ اگر آپ کو رومانیہ سے کسی اور ملک میں جانے کی چانس ملے تو آپ جائیں گے، اس کی انگلش یہ ہوگی، if you get a chance will you go to some other country from Romania؟ نو آئی ول ناٹ گو اینی ویئر مطلب کہ نہیں میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس کیا ہیلتھ انشورنس ہے تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، ڈو یو ہیو ہیلتھ انشورنس؟ یس سر، جی بالکل ہے میرے پاس سر۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ جب جاب کریں گے تو اس کی ٹائمنگ کیا ہے تو اس کی انگلش کچھ یہ ہوگی، وٹ از یور جاب ٹائمنگ؟ 9 AM to 5 PM مطلب صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک، یہاں وہ بتا دیں گے جو بھی ٹائمنگ ہوگی۔ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ